एक दूसरे के ऊपर खींचातान, एक दूसरे के ऊपर हसद, बुग़्ज़, कीना, इस तरीके से बुरी नज़र के शिकार बने हुए। बिरादरान, बहुत मुबारक महीना शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना, अल्लाह ने रिफ़ात वाला महीना, बुलंदी वाला महीना, इस माह मुबारक की 15वीं तारीख को अल्लाह ने शब बारात यानी मुबारक रात, बारात वाली रात, छुटकारे वाली रात, निजात वाली रात, मग़फ़िरत वाली रात, रहमत वाली रात, बरकत वाली रात अल्लाह ने हमें और आपको अता फरमाई। तो इस माह मुबारक में हुजूर नबी मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा महीना रोज़ा रखा है और हमारे बिरादराम हम इस माह मुबारक में 2 रोज़ा नहीं रख पाते। वो हमारे लिए गया कद्र गुजरता है, बहुत भारी लगता है, लेकिन हमारे हुजूर ने पूरा महीना रोज़ा रखा। शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में पूरा महीना रोज़ा रखा है। उसकी वाहिद वजह यह है कि हुजूर ने अपने नफ्स को काबू में किया। रब्बे करीम, रब्बे ज़ुल जलाल ने जब नफ्स और अक्ल का मुहासबा किया, नफ्स और अक्ल में मुहासबा किया, तो रब ने नफ्स को बुला करके पूछा और अक्ल को बुला कर पूछा, दोनों को बुलाया अपने पास और पूछा, ऐ अक्ल तू बता कि तू कौन है, मैं कौन हूं। अल्लाह ने अक्ल से पूछा कि ऐ अक्ल तू बता कि तू कौन है, मैं कौन हूं। तो अक्ल जवाब देती है, अना अब्दुका व अंता रब्बी। अक्ल जवाब देती है, अना अब्दुका व अंता रब्बी, यानी मैं तेरा बंदा हूं, तू मेरा रब है। मैं तेरा बंदा हूं। अक्ल जवाब देती है, मैं तेरा बंदा हूं, तू मेरा रब है। और नफ्स से बुला करके पूछा, ऐ नफ्स तू बता कि तू कौन है, मैं कौन हूं। अल्लाह की जात पुकार उठती है, ऐ नफ्स बता तू कौन है, मैं कौन हूं। तो नफ्स जवाब देता है, अंता अंती अना अना। यानी नफ्स जवाब देता, अना अना, अंता अंता, तू है, मैं। नफ्स जवाब दे रहा है कि अंता अंता, तू है, अना अना, मैं। ये नफ्स बोल रही है। उसके बाद रब्बे ज़ुल जलाल ने नफ्स को 100 साल तक खाने पीने से मना कर दिया, रोक दिया कि 100 साल तक खाना पीना सब कुछ बंद। इसीलिए बिरादरान, अपने नफ्स पर गालिब हो जाओ। जब तुम नफ्स पर गालिब हो जाओगे तो खुद ब खुद रब्बे ज़ुल जलाल की इबादत में लग जाओगे। 100 साल तक खाने पीने से मना कर दिया, रोक दिया। उसके बाद 100 साल के बाद फिर अल्लाह ने अक्ल को बुलाया और नफ्स को बुलाया, दोनों को बुलाया। दोनों से सवाल होता है कि ऐ अक्ल बता तू कौन है, मैं कौन हूं। तो अक्ल जवाब देता है, अक्ल बोल उठती है, अंता रब्बी, तू मेरा रब है। अंता रब्बी, तू मेरा रब है। और उसके बाद फिर अक्ल को, जब अक्ल से जवाब मिल जाता है तो नफ्स को बुलाया जाता है, ऐ नफ्स तू बता तू कौन है। तो नफ्स वही जवाब देता है, अना अब्दुका अंता रब्बी, अना अब्दुका व अंता रब्बी, मैं तेरा बंदा हूं, तू मेरा रब है। ये नफ्स जवाब देता है। 100 साल जब खाने पीने से रोक दिया जाता है,
مسلمانوں اس سے کہنا یہ مقصد ہے جب رمضان المبارک کا بامبرکت مہینہ آتا ہے تو کھانے پینے سے ہمارے برادران ہم سبوں کو روکنا، اپنے آپ کو نفس کو روکنا پڑتا ہے۔ تب ہمیں رب کی پہچان نظر آتی ہے کہ رب کی شان کیا ہے، رب کی ذات کیا ہے اور رب کی شان قدرت کیا ہے، جس شان کے مطابق قرآن میں اللہ ارشاد فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر مطلق ہے۔ مسلمانوں یہ رب کی شان ہے۔ اللہ فرماتا ہے میرا بندہ مجھے ایک مرتبہ یا اللہ کہتا ہے تو میں 70 مرتبہ کہتا ہوں لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی۔ اے میرے بندے میں موجود ہوں، میں تیری پکار سن رہا ہوں، بول تو کیا مانگتا ہے۔ مسلمانوں آج ہمارے برادران ہم رب کو راضی کرنے میں ہیں۔ آج ہم مسلمان تو ہیں، مومن نہیں ہیں۔ ہم مسلمان ہیں لیکن مومن نہیں ہیں۔ مومن تو اس وقت ہوں گے، آج ہم مسلمان ہیں، اللہ کی رضا میں ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ ارے اللہ کی رضا کیا ہے؟ کیا اللہ بغض کو پسند کرتا ہے، نفرت کو پسند کرتا ہے، ایک دوسرے سے حسد کو پسند کرتا ہے؟ کیا اللہ بد نظر کو پسند کرتا ہے؟ کیا اللہ جو ہے برے اخلاق کو پسند کرتا ہے؟ کیا اللہ برائی کو پسند کرتا ہے، جھوٹ غیبت چغلی کو پسند کرتا ہے؟ مسلمانوں جب یہ تمام تر چیزیں اللہ کی پسند میں نہیں ہے، یہ تمام افعال، یہ تمام کام جب اللہ کے پسند میں نہیں ہے تو ہم کیسے کہتے ہیں کہ اللہ کی رضا میں ہم زندگی جی رہے ہیں؟ ارے اللہ کی رضا وہ رضا ہے کہ بغضوں کی حسد اور کینے سے اپنے آپ کو صاف ستھرا کر لو اور سچے سنی صحیح عقیدہ عاشق مومن مسلمان بن کر کے زندگی گزارتے ہوئے نظر آؤ، تب ہمیں معلوم ہوتا ہے، تب جو ہے تمہارے لیے اس قدر دنیا روشن ہو جاتی ہے اور آخرت بھی روشن ہو جاتی ہے، تب تمہاری قسمت کا اور ستارہ چمک اٹھتا ہے، ٹمٹمانے لگتا ہے۔ مسلمانوں اگر اللہ کی رضا کو اپنی رضا بنا لیتے ہو تو وہ شخص مومن نظر آتا ہے، وہ شخص مسلمان نہیں بلکہ مومن اور کامل مومن بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ مسلمانوں سنی صحیح عقیدہ، مسلمانوں اپنی قسمت کو سجا لو، سوار لو۔ مسلمانوں آج ہم برائیوں میں مبتلا ہوتے جا رہے ہیں اور پریشانیوں میں مبتلا ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کے اوپر نکتہ چینی کرنا شروع کر دیا ہے، ایک دوسرے کی برائیاں ڈھونڈنا شروع کر دیا ہے۔ ہم اس غفلت میں جی رہے ہیں کہ ہم سے بھی نہ جانے انجانے غلطیاں گناہ سرزد ہوتے رہتے ہیں۔ مسلمانوں ہر ممکن کوشش کرو اپنے آپ کو سچا ایماندار کامل مومن مسلمان بنا کر کے زندگی گزارنا شروع کرو۔ انشاءاللہ العزیز تمہاری دنیا بھی آسان ہوگی اور تمہاری آخرت بھی آسان ہوگی۔ ماہ مبارک